अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर हकीम सैयद शौकत अली बुखारी। हम आपको अपने चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब ख़वातीन व हज़रात जहाँ भी होंगे खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमारी वीडियोस के लिए अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला। आज हम बात करेंगे इल्म नजूम के हिसाब से और इल्म फ़ल्कियात के हिसाब से बुर्ज सुमला यानी विरगो की फ़ल्कियाती पोजीशन 2025 में कैसी होगी और बुर्ज सुमला से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात के लिए ये साल कैसा रहेगा। कैरियर, रोज़गार, सेहत, शादी ब्याह और ज़िंदगी के दीगर मामलात इस साल कैसे रहेंगे और बुर्ज सुमला वालों को इस साल किन किन मामलात में एहतियात की ज़रूरत होगी और इस साल का विर्द ख़ास, सदका ख़ास और वो नवाहिस तारीख़ें जिनमें आपको अपनी ज़िंदगी के मामलात में एहतियात की ज़रूरत होगी। आइए चलते हैं वीडियो की तफसील में जाने से पहले मेरी नए आने वाले ऐसे मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और ऐसे ख़वातीन व हज़रात जो नए आए हैं उनसे मेरी दरख्वास्त है कि हमारे चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचें। सबसे पहले मैं आपको बुर्ज सुमला के मुतालिक थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देता चलूँ। जिन ख़वातीन को अपनी तारीख़ पैदाइश मालूम नहीं वो बहालत मजबूरी अपने नाम के पहले हरूफ से अपना ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज मालूम कर सकते हैं, लेकिन याद रखें ये कोई अथेंटिक तरीका नहीं है क्योंकि तारीख़ पैदाइश एक अथेंटिक तरीका है। सैयारों में बुर्ज सुमला का नंबर है 6 और इसका हाकिम सैयारा है अतारत और इसकी अलामत दोशीज़ा की है, यानी इसकी जो तस्वीर खाका है वो दोशीज़ा यानी लड़की की है। अंसर इसका खाकी है। लकी नंबर है इसका 5। अददी हरूफ पे और एन है। लकी स्टोन में हीरा, नीलम, मोती और पुखराज है। लकी रंग है सब्ज़, सियाह, नीला, ये इनके लकी रंग हैं। और जो इनके लिए लकी फूल है यानी रोज़ है वो है कमल का फूल। मुबारक दिन है इनका बुध और बेहतरीन शरीक हयात, दोस्त, कारोबारी पार्टनर जो इनके हो सकते हैं जिनसे इनकी खूब बनेगी उनमें कौस यानी सेगिटेरियस, बुर्ज हौत यानी पाइसिस और बुर्ज चौसा यानी जमनाई। इनकी लकी धातें जो हैं वो है चांदी और मरकरी यानी पारा। जो इनको मुमकिन बीमारियां हो सकती हैं इनमें पेट की बीमारियां, जोड़ों का दर्द, असाबी कमज़ोरियां, सर दर्द, कंधों का दर्द वगैरह वगैरह शामिल हैं। इनके लिए जो बेहतरीन पेशे हैं वो हैं इंतज़ामी अमूर, तिब यानी मेडिकल, दर्स व तदरीस, अदब, सहाफ़त, तिजारत वगैरह। आइए अब जानते हैं वो कौन सी नहस तवारीख़ हैं जिनमें इनको एहतियात करने की ज़रूरत है। किसी भी महीने की
6, 17 या 22 तारीख। कोशिश कीजिए इन तवारीख में न कोई नया कारोबार शुरू करें, न कोई शादी ब्याह की तकरीब मुनक्कद करें। कोशिश करें। इस बुर्ज से ताल्लुक़ रखने वाले खुश गुफ्तार, खुश इखलाक होते हैं। ये अफराद अनापरस्त होते हैं, अपनी अज़मत नफ्स का बहुत ख्याल रखते हैं। ये लोग अपनी ज़हानत से अपने मामलात ज़िंदगी में कामयाब हो सकते हैं। अच्छा, बुर्ज सुंबला का जो विर्द ख़ास है, अगर आप यानी बुर्ज सुंबला से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात किसी भी मसले में परेशान हैं, तो आप चलते फिरते या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या गफ़्फ़ारो का विर्द करें। इंशाअल्लाह मेरा दावा है कि आप हर परेशानी से बआसानी निकलने में कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि ये आपका विर्द ख़ास है, यानी इसमें आज़म है, या रज़्ज़ाक़ो या गनियो या गफ़्फ़ारो। वैसे भी आप अपनी बेहतरी के लिए, अपने फ्यूचर की बेहतरी के लिए किसी भी मामले में इसको चलते फिरते अपनी ज़िंदगी का हिस्सा लाजमन बनाएं। इनका जो सदका ख़ास है वो है मुर्गी की कलेजी, साबित माश, सरसों का तेल। कम अज़ कम जो सदका होता है वो 300 ग्राम हो। ज़्यादा आप हस्ब तौफीक दे सकते हैं, लेकिन 300 ग्राम लाजमी होना चाहिए। जनाब, ये थी बुर्ज सुंबला की जनरल मालूमात। अब बात करते हैं सालाना ज़ायचा 2025 के जनरल ज़ायचे की। जनरल ज़ायचे के मुताबिक एक छोटी सी अर्ज़ मेरी सुन लें। अगर आप अपना ज़ाती ज़ायचा बनवाना चाहते हैं और हमारे सब्सक्राइबर हैं, हमारे कमेंट्स बॉक्स में या हमारे व्हाट्सएप पर, FB ID पर जो स्क्रीन पर शो हो रहा है, या इंस्टाग्राम ID पर आप मैसेज कर कर अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपना नाम और प्लेस ऑफ बर्थ हमें मैसेज में भेजें। इंशाल्लाह हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपका ज़ाती ज़ायचा बना कर देंगे। अच्छा, अगर आप अपने ज़ोडिक साइन की मालूमात इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पर हमारा चैनल है एस्ट्रो लाइफ, और ये पाकिस्तान का वाहिद इंग्लिश चैनल है जो हॉरोस्कोप पर जो है ना बना है, और आप 100% वैदिक तरीके यानी इल्म नजूम के तरीके से अपने हॉरोस्कोप की मालूमात हासिल कर सकते हैं। तो जनरल ज़ायचा 2025 के मुताबिक ये साल बुर्ज सुंबला यानी विर्गो से ताल्लुक़ रखने वालों के लिए दरमियाने दर्जे का साल साबित होगा। इस साल बुर्ज सुंबला वालों को मुश्किलात का सामना भी करना पड़ सकता है, ख़ास तौर पर सेहत के हवाले से। सैयारा मरीख के माह जुलाई 2025 के ट्रांजैक्शन से बुर्ज सुंबला से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा व तालबात तालीमी मैदान में अच्छी कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले ज़िक्र करते हैं 2025 बुर्ज सुंबला यानी विर्गो से ताल्लुक़ रखने वालों का। इस साल मामूल से ज़्यादा कामयाबियाँ हासिल होंगी, मगर शुरू साल से आपको ये मैं बात कर रहा हूँ बुर्ज सुंबला से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा व तालबात की अपनी तालीम पर ख़ास तवज्जो देना होगी। गैर निसाबी सरगर्मियों से किनारा कशी करके अपनी तालीम पर तवज्जो देना होगी। आपकी कामयाबी की ज़मानत है। अगर आपने तवज्जो दी अपनी तालीम पर तो लाजमन 100% इम्कानात हैं कि आप कामयाब होंगे। माह अगस्त से अक्टूबर का वक्त आला तालीम हासिल करने वालों के लिए गोल्डन टाइम होगा। मुकाबले के इम्तहान और आला तालीम के हसूल के लिए बैरून मुल्क जाने वाले तलबा व तालबात को चाहिए कि इस टाइम के अंदर कोशिशें करें जो 100% कामयाबियों से हमकिनार होंगी। माह सितंबर से साल के आखिर तक का वक्त बैरून मुल्क तालीम के लिए बहुत बेहतरीन वक्त साबित होगा। ये साल तलबा व तालबात के लिए एक बेहतरीन साल साबित होगा।
آپ کو چاہیے اس سال سے فائدہ اٹھائیں. آپ اپنی محنت اور بہتر حکمت عملی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں شادی شدہ یعنی ایسے خواتین و حضرات کی جو شادی شدہ ہیں، ان کی زندگی کے بارے میں. جو خواتین و حضرات برج سنبلہ والے شادی شدہ ہیں، ان کو اس سال شروع سال سے جولائی تک اپنے ازدواجی تعلقات میں احتیاط کی ضرورت ہے. ابتدائی ماہ میں دباؤ جیسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. جیون ساتھی سے اختلافات ہو سکتے ہیں. سسرال کی طرف سے ذہنی دباؤ کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. خاص طور پر جنوری سے ماہ اپریل تک سسرالی رشتہ داروں سے اختلافات ہو سکتے ہیں. آپ کو چاہیے معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کرنے کی کوشش کریں. اپنے غصے کو کنٹرول کریں. سنی سنائی باتوں پر ہرگز عمل نہ کریں، کیونکہ کچھ لوگ آپ کی ازدواجی زندگی کو ختم کرنے کے لیے جھوٹ کا سہارا بھی لے سکتے ہیں. ماہ ستمبر سے ماہ دسمبر 2025 تک کا وقت شادی شدہ زندگی کے لیے بہترین وقت ہوگا. آپ کی اپنے جیون ساتھی کے ساتھ ہم آہنگی پیدا ہوگی. ایک دوسرے کو سمجھ سکیں گے. ماضی کے جو بھی تنازعات تھے اب وہ حل ہوں گے. گھر کا ماحول پرسکون ہوگا. اب بات کرتے ہیں برج سنبلہ یعنی ورگو کے مالیاتی ذائچے کی. سال 2025 میں مالی لحاظ سے آپ کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس سال آپ کو اپنے غیر ضروری اخراجات سے اجتناب کرنا پڑے گا، نہیں تو مالی معاملات آپ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتے ہیں. شروع کے 3 ماہ مالی اعتبار سے فائدہ مند ہوں گے. ان ایام میں آپ مختلف ذرائع سے منافع حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. ایسے خواتین و حضرات جو اس سال سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں، ان کو اس سال سوچ سمجھ کر سرمایہ کاری کرنی چاہیے یا کوئی بھی کاروبار اسٹارٹ کرنا چاہیے. اگر آپ کا پیسہ ماضی میں کہیں پھنس گیا ہے تو بعد ماہ اپریل ملنے کے قوی امکانات موجود ہیں. ملازمت پیشہ خواتین و حضرات کو اس سال اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے انجام دینا ہوگا. کاروبار کے حوالے سے یہ سال شروع سال سے اگست تک احتیاط طلب ہے. ماہ اگست سے آپ کے کاروباری حالات بہتر ہوں گے. آپ اپنے کاروبار سے اچھی آمدن حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. آپ کے کاروباری معاملات خوش اسلوبی سے حل ہوں گے. آپ اپنے کاروبار کو ترقی دینے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، مگر ساتھ ساتھ اپنے فضول اخراجات کو بھی کنٹرول کرنا ہوگا. لین دین کے معاملے میں کسی پر اندھا اعتبار ہرگز نہ کریں. اس سال کم از کم 2025 میں آپ لین دین کے معاملے میں اندھا اعتبار ہرگز نہ کریں. سوچ سمجھ کر فیصلے کریں. کسی بھی نئی سرمایہ کاری سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں یا پھر قریبی دوست احباب سے مشورہ ضرور کریں، کیونکہ کبھی امکانات ہیں کہ اس سال نئے کاروبار میں نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. کیریئر کے حوالے سے سال 2025 ایک اوسط درجے کا سال ثابت ہوگا. شروع سال یعنی ماہ جنوری سے سیارہ مریخ ذائچے کے 10ویں گھر کا رخ کرے گا، جو کہ آپ کے کام کے گھر سے بھی منسوب ہے. اس سے ملازمت پیشہ افراد اور کاروباری حضرات فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس سال جنوری، مارچ، مئی کے مہینوں میں ایسے خواتین و حضرات جو کیریئر کے حوالے سے کوشاں ہیں کامیاب ہو سکتے ہیں. آپ کو اپنی محنت کا پھل لازماً ملے گا. ماہ اپریل میں آپ ملازمت تبدیل کرنے کا بھی سوچ سکتے ہیں. آپ کو چاہیے ملازمت تبدیل کرنے سے پہلے اچھی طرح سے سوچ سمجھ لیں. سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں. ماہ ستمبر سے ماہ نومبر تک کا وقت ساتھ کام کرنے والے اور افسران بالا سے اچھے روابط رہیں گے، جو آپ کے لیے فائدے کا سبب بن سکتے ہیں، جس سے ملازمت میں ترقی کے قوی امکانات موجود ہیں.
اب بات کرتے ہیں برج سنبلہ سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کی لو لائف کی۔ اس سال لو لائف میں کامیابیوں کے امکانات زیادہ ہیں، مگر ساتھ ساتھ شروع سال میں آپ کو اپنی محبت کے معاملات میں احتیاط کی ضرورت ہوگی، کیونکہ جنوری کا مہینہ محبت کی زندگی میں ناگوار صورتحال پیدا کر سکتا ہے۔ اس مہینے آپ دونوں میں تلخ کلامی یا جھگڑے جیسی صورتحال کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو شروع سال سے 15 فروری تک کا وقت احتیاط سے گزارنا ہوگا۔ ایسے الفاظ ہرگز ادا نہ کریں جس سے پچھتاوا ہو۔ کسی بھی قسم کے شک سے اجتناب کریں، اپنے غصے کو کنٹرول کریں، معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ ماہ فروری کے درمیان سے جولائی تک کا عرصہ آپ کی لو لائف کے لیے بہترین رہے گا، اور ماہ اکتوبر سے دسمبر تک آپ کے معاملات اور تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ برج سنبلہ سے تعلق رکھنے والے ایسے خواتین و حضرات جو پسند کی شادیاں کرنا چاہتے ہیں، یعنی اپنی محبت کو منطقی انجام تک پہنچانا چاہتے ہیں، وہ اس عرصے میں بآسانی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ایسے خواتین و حضرات جو رشتوں کے حصول کے لیے کوشاں ہیں، وہ اس عرصے میں بآسانی رشتے حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں خاندانی تعلقات کی۔ اس سال آپ کو خاندانی افراد سے دور بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ اس بات کے بھی امکانات ہیں کہ کچھ لوگوں کا گھر والوں سے جھگڑا ہو سکتا ہے، اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کوشش کریں اس سال خاندانی تعلقات بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ خاندانی رشتہ داروں کے حوالے سے جون سے اکتوبر تک کا وقت بہترین ثابت ہوگا۔ اس عرصے میں خاندانی افراد کا مکمل تعاون آپ کے ساتھ ہوگا۔ آپ کے ذائچے کا چوتھا گھر جو خاندانی آسودگی کا گھر ہے، مبارک سیاروں کے زیر اثر رہے گا۔ خاندان میں اچھی تقریبات بھی ہو سکتی ہیں۔ سال کے آخر 3 ماہ بہن بھائیوں ماں باپ کے لیے بہترین ثابت ہوں گے۔ آپ کے گھر میں ایک پرامن اور خوشی کا ماحول ہوگا۔ آپ اپنی خاندانی زندگی خوشگوار گزاریں گے۔ بات کرتے ہیں صحت کی، تو صحت کے حوالے سے یہ سال معمول کے مطابق ہوگا، مگر جنوری، اپریل، جون، ستمبر کے مہینوں میں آپ کو اپنی صحت پر توجہ دینا ہوگی۔ ان مہینوں میں کھانے پینے میں احتیاط کریں، دوران ڈرائیونگ یا روڈ کراس کرتے ہوئے احتیاط کریں، چھوٹی موٹی بیماریوں کا بروقت علاج کرائیں۔ اس سال چھوٹے موٹے سفر زیادہ ہوں گے، اور ایسے خواتین و حضرات جو بیرون ملک حصول روزگار کے لیے جانا چاہتے ہیں، ان کو چاہیے کہ بعد ازاں اپریل وہ اپنی کوششیں تیز کر دیں، کیونکہ کبھی امکانات ہیں کہ وہ اپنی کوششوں میں کامیاب ہوں گے۔ تو جناب یہ تھا برج سنبلہ یعنی ورگو کا سال 2025 کا سالانہ ذائچہ، جو ایک جنرل ذائچہ ہے۔ اگر آپ اپنا ذاتی ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، واٹس ایپ نمبر، انسٹاگرام، FB ID پر ہم سے رابطہ کریں، یا ویڈیو کے کمنٹس باکس میں میسج کریں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔